अभी आपको बराह रास्त लिए चलेंगे जहां पर वजीर आजम इमरान खान सहाफियों से गुफ्तगु कर रहे हैं। किस्म की बात सुनता हूं कि जी वो हो पंजाब में कोई लीडरशिप सही नहीं आई, तब्दीली किधर है ये भी मैं सुनता हूं। उस्मान बुज़दार तब्दीली का नाम है। उस्मान बुज़दार एक पास सबसे पासमानदा इलाके से आते हैं पंजाब के, ना वहां बिजली है, ना वहां पानी है, ना वहां अस्पताल है। एक उस इलाके से आते हैं जिससे कभी कोई सोच नहीं सकता था कि पंजाब का चीफ मिनिस्टर कोई बन सकता है। तब्दीली यह है कि हमारा जो चीफ मिनिस्टर है पंजाब का, उसने बाहर इलाज करवाने नहीं जाना। उनको पता है कि पाकिस्तान के अस्पतालों का क्या हाल है, उनको ठीक करना है क्योंकि इनका इलाज इधर होगा। इनको पता है कि वहां गंदा पानी पीने से कितने बच्चों की क्या हालत होती है। मुझे बता रहे थे कि इनके हाथ में कई फौतगियां हुई हैं। इनको पता है कि वहां कैसे गुजारा करते हैं जब एक अस्पताल नहीं है इनके इलाके में, 2.5 लाख आबादी में अस्पताल नहीं है। ये एक आम इंसान की दर्द रखते हैं। मैं इसलिए एक आदमी को चुना जो, और उसके अलावा एक ईमानदार आदमी है। मैं बिल्कुल बेखौफ हूं कि मुझे पता है कि उस्मान बुज़दार करप्शन नहीं करेगा। सबसे बड़ा बजट है इस वक्त पंजाब का, जो पंजाब में पैसा खर्च हुआ पिछले 10 साल में वो तकरीबन 8,000 अरब था। जो डेवलपमेंट फंड है पंजाब का वो तीनों सूबों से ज्यादा है। जो सिर्फ लाहौर पे डेवलपमेंट फंड का पैसा सालाना खर्च होता है वो सारे पख्तूनख्वा से 3 गुना ज्यादा है। तो मैं इस तरह का आदमी चाहता था जो मैं आंखें बंद करके समझूं कि मुझे पता है कि उस्मान बुज़दार करप्शन नहीं करेगा। ये मेरी सबसे बड़ी चीज है और एक आम इंसान की दर्द रखने वाला। और फिर आज ही है, सबसे मिलते हैं, ऐसे करके हाथ नहीं मिलाते। वो तो छोड़े, अगले पिछले जो थे वो 4-4 साल अपने एमपीए को नहीं मिलते थे, अपने वजीरों को साल साल नहीं मिलते थे। उस्मान बुज़दार सारे एमपीज़ को मिलता है। एक मुझे खातून का टेलीफोन आया, कहती मैं जानती भी नहीं थी, मैंने उनको टेलीफोन किया। एक केस था बेचारी खातून जिसके ऊपर बड़ा तशद्दुद हो रहा था, कहती आधे घंटे के अंदर पुलिस गई वहां। तो ये इस तरह का मैं चीफ मिनिस्टर चाहता था और मेरी नजर में ये है तब्दीली। तो मैं पहले इनको इंट्रोड्यूस इसलिए करना चाहता था कि ये जो मैं बार बार चीजें सुनता हूं जी, पता नहीं वो चीफ मिनिस्टर फेल हो गया। आज तक दुनिया की तारीख में एक गवर्नमेंट जब पावर में आती है किसी के ऊपर भी कोई पहले 1.5 महीने 2 महीने 3 महीने फैसला नहीं करता। टाइम दो और आपको पता चलेगा कि इंशाल्लाह ये सबसे कामयाब चीफ मिनिस्टर होंगे पंजाब के। अच्छा जी, मैं अब आगे चलता हूं। मैं ये आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा हूं पहली दफा, ये पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस है मेरी जब से मेरी पार्टी पावर में आई है और मैं प्राइम मिनिस्टर बना हूं। मैं ये समझता था ये जरूरी है कि अपनी कौम को मैं ये बताऊं कि ये हुआ क्या है हमारी कौम के साथ। ये जो पिछले दौर में तजर्बाकार पॉलिटिक्स हुई है, तजर्बाकार पॉलिटिशन थे, इन्होंने आज किधर छोड़ा है पाकिस्तान को। क्योंकि अभी तक ये याद रखें कि अभी हमारा ये जो सप्लीमेंट्री बजट या जो कह रहे मनी बिल हम लेके आए हैं, ये अभी आया है हमारा। अभी तक हमारी कोई पॉलिसी नहीं बनी, पॉलिसीज अब से हमारी शुरू होंगी। हमारी पॉलिसीज का आप पहली दफा देखेंगे इम्पैक्ट जो हम पब्लिक के सामने रखेंगे वो 100 दिन के बाद है। 100 दिन एक जज किया जाता है एक पार्टी को, एक नई पॉलिटिकल पार्टी को। कोई भी पार्टी को इस स्टेज पे जज इसलिए नहीं करता कि अभी तो हम पॉलिसीज हमारी बन रही हैं, हम रिफॉर्म्स लेके आ रहे हैं, इनके असरात आते आते जल्दी से जल्दी आपको 100 दिन में नजर आएंगे। और इंशाल्लाह ये बाद में आपको आहिस्ता आहिस्ता पता चलेगा कि कितनी बड़ी तब्दीली आ रही है। क्योंकि हम एक जो अब ये समझे ना, गाड़ी जा रही है, इसका रास्ता बदल रहे हैं, इसका रुख बदल रहे हैं और वो आपको नजर आना शुरू हो जाएगा इंशाल्लाह। जब हम अपना 100 दिन का जब हमारा पीरियड पूरा होगा तो हम आपके सामने प्रेजेंट करेंगे। तो अभी
अभी तो जो पाकिस्तान के हालात हैं वो सारे पिछले 5-10 साल से जो हुआ है वो आपके सामने रखते हैं। ये इस वक्त पाकिस्तान किधर खड़ा है, मैं ये बार बार कह बैठा हूं कि पाकिस्तान की जो कर्जा था आज से 10 साल पहले वो 6000 अरब रुपया था। 6000 अरब से गया 2013 में 15000 अरब। 6000 अरब पाकिस्तान की 60 साल तारीख का कर्जा जड़ा हुआ था और सिर्फ 5 सालों में वो 6000 से 15000 अरब पे गया। और तब नून लीग कहती थी कि आसिफ जरदारी का बदतरीन दौर था पाकिस्तान की तारीख में। आप सब सुनते होंगे क्योंकि आप इतने छोटे तो नहीं, आपको याद होगा वो कि जब ये कहते थे कि जी बदतरीन दौर है। 2013 से 2018 तक पाकिस्तान का कर्जा गया 28000 अरब पे। कभी भी इतना बड़ा जंप कर्जे का इस मुल्क की कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। 28000 अरब पे आज पाकिस्तान का टोटल कर्जा खड़ा हुआ है। हमारा जो बैरून मुल्क कर्जा था वो गया 60 अरब डॉलर से 95 अरब डॉलर पे। हमारा जो करंट अकाउंट डेफिसिट था जो 2013 में वो था 2 अरब डॉलर और अब है 16 अरब डॉलर इस 2018 में। तो ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूं कि ये एक आप जब कहते हैं ना कि जी बड़ी तजर्बा कार टीम है, पंजाब स्पीड थी, हमने बड़ी तरक्की की। आप एक समझ लें, घर है, मुल्क एक घर है। आपने अगर घर की सेहत जज करनी है कि घर की सेहत क्या है, तो सीधा सीधा एक सवाल पूछें कि आपके क्या खर्चे और आपकी आमदनी बैलेंस्ड है। आपकी सेहत बड़ी अच्छी है अगर आपकी आमदनी ज्यादा और खर्चे कम है। लेकिन जब आपके खर्चे ज्यादा और आमदनी कम है और आपको कर्जे लेने पड़ते हैं, इसका मतलब आपके घर की हालात बुरे हैं। तो जब एक मुल्क के ऊपर 28000 अरब का कर्जा चढ़ जाए, इसका मतलब कि हालात बुरे हैं और कभी भी इतने बुरे नहीं थे। उसके बाद आगे आ जाए बिजली, 480 अरब रुपए की सर्कुलर डेट 2013 में समझा जाता था कि तारीख में कभी इस तरह की गर्दिशी कर्जे यानी सर्कुलर डेट कभी इतनी नहीं हुई पावर सेक्टर में, बिजली में। इन्होंने आते साथ ही 480 अरब रुपया दिया और उसके बाद आज कर्जा बिजली के पावर सेक्टर का कर्जा है तकरीबन 1200 अरब रुपया। 1200 अरब रुपया आज हमारा कर्जा चढ़ा हुआ है पावर सेक्टर में। गैस, जिसका कभी खसारा हुआ ही नहीं था, 2013 में कोई खसारा नहीं था, आज 157 अरब रुपए का खसारा चढ़ा हुआ है गैस सेक्टर के ऊपर। फिर पाकिस्तान स्टील मिल 10 साल पहले 8 अरब रुपया सरप्लस पड़ा हुआ था पाकिस्तान स्टील मिल में 2008 में। वो स्टील मिल खसारे में गई जो 2008 से 2013 में, और वो स्टील मिल बंद हो गई नून लीग के इस पिछले दौर में, और आज उसके ऊपर कर्जा चढ़ा हुआ है 187 अरब। और रेलवेज, उसके ऊपर कर्जा चढ़ा हुआ है 37 अरब। पीआईए का कर्जा था 2013 में 152 अरब, आज पीआईए का कर्जा है 360 अरब। मैं ये आपको सारे इसलिए बता रहा हूं कि आपको पता हो कि आज पाकिस्तान खड़ा किधर है। मैं ये इसलिए अपनी कौम के सामने, आज आपके सामने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा हूं कि इंशाल्लाह इस मुल्क में जो भी मैंने 1.5 महीने में अंदर से अब गवर्नमेंट देखी है, इस मुल्क में
اتنی پوٹینشل ہے، اتنی چیزیں ہیں کہ انشاءاللہ یہ میرے میں مجھے کوئی شک نہیں ہے کہ یہ بڑی تیزی سے ملک اٹھے گا۔ ہر طرح کی، بلوچستان جاؤ تو وہاں کیا چیز کی کمی نہیں ہے۔ چار ایسے ان کے مین منرلز ہیں جن کی اس وقت اسیسڈ ویلیو ہے 460 ارب ڈالر۔ پنجاب کے اندر، پختونخوا کے اندر ہائیڈرو پوٹینشیل، یعنی ہر چیز یہاں اویلیبل ہے۔ انویسٹر تیار ہیں پاکستان کے اندر آنے کے لیے، انویسٹ کرنے کے لیے۔ صرف اگر ہم جو دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا کرپشن آپ کم کر دیں، گورننس سسٹم کر دیں، وہ تیار بیٹھے ہوئے آنے کے لیے۔ لیکن یہ جدھر آج ہمیں چھوڑا ہوا ہے، یہ ایک مشکل وقت سے پاکستان گزرے گا۔ سمپل چیز یہ ہے، مشکل وقت سے گزرنا ہے۔ اب یہ جو بجلی کا خسارہ ہے 1200 ارب، اب اگر قیمتیں نہیں بڑھائیں گے یہ خسارہ اور بڑھ جائے گا۔ ویسے ہی لوگ آج قرضہ دینے کے لیے، بینک قرضہ نہیں دے رہے آج بجلی کے سیکٹر کے اوپر، کیونکہ 1200 ارب روپے کا قرضہ چڑھ گیا۔ گیس کے سیکٹر میں جب 157 ارب روپے کا گیس کا سیکٹر پہ قرضہ ہے، وہ اگر آپ قیمتیں نہ بڑھائیں وہ قرضہ اور اوپر چلا جائے گا۔ کیونکہ اب سے لے کے جب تک انشاءاللہ جب ہم چینجز ہمارے جب آنے شروع ہوں گے، تو تب تک کیسے ہم ان کو چلائیں گے، گیس اور بجلی کو؟ تو میں آج آپ کے سامنے ایک بات کہنے آیا تھا، کیونکہ میں نے اب جو دیکھا، جو میں نے شہباز شریف کو منڈیلا بنتے دیکھا، جس طرح جناب لوگ اس طرح اس کو سامنے آئے ہوئے ہیں، گاڑی کے سامنے نعرے مار رہے ہیں، ان کے لوگ تقریریں کر رہے ہیں، تو میں اس لیے آج یہ پریس کانفرنس کر رہا ہوں کہ دیکھیں، 22 سال سے میں کہہ رہا تھا کہ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ کرپشن ہے۔ یہ جو آج ہم کو میں آپ کو چیزیں بتائی ہیں، یہ صرف اور صرف کرپشن کی وجہ سے آج پاکستان یہاں کھڑا ہے۔ ہمارا بچہ بچہ مقروض ہو گیا ہے، اس کے سب کے پیچھے کرپشن ہے۔ کیا کسی کو یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی جب یہ قرضے بڑھتے جا رہے تھے کہ ہمیں اصلاح کرنی ہے، ہم نے یہ سارے اداروں کو ٹھیک کرنا ہے؟ کوئی کسی کو نہیں سمجھ آ رہی تھی کہ آپ قرضے لیے جا رہے ہیں، یہ سوچیں کہ قرضے واپس کیسے کرنے تھے؟ کیا کسی نے سوچا تھا کہ قرضے واپس کیسے کریں گے؟ آپ جب ایک قرضہ لیتے ہیں، میں فیکٹری کے لیے قرضہ لیتا ہوں، میں فیکٹری سے نفع کماتا ہوں، میں پھر قرضے واپس کر دیتا ہوں۔ آپ اورنج ٹرین کے لیے قرضہ لے رہے ہیں اور وہ مزید اور خسارے میں جا رہی ہے۔ یہ جو 3 میٹروز بنائی ہیں، آپ کو پتہ ہے پنجاب گورنمنٹ ہر سال اس کے اوپر کتنا خسارہ ادا کر رہی ہے؟ 8 ارب 800 کروڑ روپیہ۔ تو پہلے قرضے لے کے چیزیں بنا رہے ہیں اور وہ مزید اور نقصان کر رہی ہیں، تو یہ قرضہ واپس کیسے کرنا ہے؟ اور کیا ان کو یہ سمجھ نہیں تھی کہ یہ قرضے کی قیمت ادا کون کرے گا؟ کون کرے گا قرضے کی قیمت ادا؟ جو لوگ قرضہ دے رہے ہیں ان کو قرضہ واپس مانگنا ہے، وہ کیسے ادا ہوگا؟ صرف پاکستان میں اس وقت 70,000 لوگ ہیں جو ٹیکس دیتے ہیں، جنہوں نے ٹیکس اپنی تنخواہ دکھائی ہے 2 لاکھ روپے مہینہ سے زیادہ۔ صرف 70,000 لوگ ہیں 22 کروڑ لوگوں کے اندر۔ اب تو انہوں نے تو نہیں دینا ٹیکس، تو کون ٹیکس دے گا؟ عوام دے گی مہنگائی کے ذریعے۔ تو کیا ان کو نہیں پتا تھا؟ تو اسمبلی میں جب میں دیکھ رہا تھا، کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں جی وہ چیزیں مہنگی ہو گئی، تو چیزیں مہنگی ہونی ہیں، یہ جو آپ چھوڑ کے جا رہے ہیں اس کے علاوہ کیسے قرضہ واپس کرنا ہے؟ تو میں آج اس لیے پھر سے میں ریپیٹ کرتا ہوں کہ پریس کانفرنس اس لیے کر رہا ہوں کہ صرف ایک طریقہ ہے، ہم مہنگائی نہ کریں، ہم قرضہ واپس بھی کریں اور مہنگائی نہ کریں، صرف ایک طریقہ ہے، ان کا چوری کیا ہوا، لوٹا ہوا پیسہ پاکستان میں واپس لے کے آئے۔ صرف ایک طریقہ ہے کہ پیسہ، یہ جو کرپشن کا پیسہ ہے، یہ واپس کریں۔ اس کے علاوہ اور تھوڑی دیر ابھی آگے جا کے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ انشاءاللہ ہم جو قدم اٹھا رہے ہیں، یہ ہم اتنا پیسہ اکٹھا کریں گے، اس ملک میں کوئی پیسے کی کمی نہیں ہے۔ لیکن یہ جو پیریڈ ہے، جو بھی ہم کریں گے، مثلا ہم FBR کو ٹھیک کر رہے ہیں، ہم ٹیکس بیس بڑا کر رہے ہیں،
हमने अभी नोटिसेस दे दिए लोगों को जिनके पास बड़े बड़े घर हैं, टैक्स नहीं दे रहे हैं, लेकिन उसको टाइम लगेगा। हमने अभी, मैं आपको बताऊं, हमने 10,000 प्रॉपर्टीज पकड़ी हैं जो बाहर हैं, मुल्क से बाहर, बरतानिया में, दुबई में, यूएई में, 10,000 प्रॉपर्टीज। अब इनकी हम तफ्तीश कर रहे हैं, उनमें जायज भी होंगी, लोगों ने टैक्स दे के पैसे से बाहर पैसे लेके गए हुए हैं, जायज चैनल्स के जरिए लेके गए हैं, लेकिन ये इनको भी पता था कि इन्होंने कभी तफ्तीश नहीं की। क्यों नहीं उन्होंने पता चलवाया कि दुबई के अंदर पिछले 4 साल में 900 अरब रुपए की पाकिस्तानियों ने प्रॉपर्टी ली है? क्या इनका बनता नहीं था कि पता चलवाते कि ये क्या पैसा जायज बाहर गया है? 9 अरब डॉलर पाकिस्तान से बाहर गया है। क्या किसी ने पता नहीं चलाना था कि यहां हम कर्जे लेते फिर रहे हैं, मुल्क मुकरूज हुआ हुआ है, इनके 5 साल में 35 अरब डॉलर का कर्जा लिया है? तो कोशिश यही कर लेते कि शायद अगर ये मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है और ये बच जाए पैसा, तो हो सकता है कि हमें कर्जा ना लेना पड़ता। किसी ने कोशिश नहीं की, हम कर रहे हैं। अभी तक हमने 895 प्रॉपर्टीज की डिटेल्स मंगवा ली हैं। हमने 300 लोगों को अब नोटिसेस दे दिए, जिनमें से मैं अभी भी आपको बता दूं कि पता एक दो बड़े हम जिनके वहाँ दुबई में फ्लैट्स हैं, नाम बता, नहीं वो अभी मैं अब आपको नहीं बताऊंगा, लेकिन वो एक बड़ी शख्सियत के वो नौकर के नाम पे है। आपको पता है ना, पाकिस्तान में कमाल चीजें हो रही हैं। फलूदे वाले के पास 2 अरब रुपया निकला है, तकरीबन 70 ऐसे अकाउंट्स पकड़े गए हैं, तकरीबन 70 अकाउंट्स पकड़े गए हैं। कोई बेचारा छावड़ी वाले के पास कोई करोड़ रुपया निकलाया है, और अभी लॉटरी नहीं जीता है, वैसे ही निकलाया, उसे नहीं पता। कोई स्टूडेंट के नाम पे करोड़ रुपया निकला है। ये हमारी FIA अब ये सारी चीजें कर रही है। ये पहले भी हो सकता था, ये हमारे दौर में, तो ये इसमें भी इंशाल्लाह हम काफी पैसा इकट्ठा करेंगे। उसमें हम एक और काम कर रहे हैं, हमने एक यूनिट सेटअप किया है अपने प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट के अंदर, और अब उस यूनिट का सिर्फ काम ये होगा, एसेट रिकवरी यूनिट है। उसमें हमने FIA से भी लोग रखे हुए हैं, उसके अंदर FBR के भी लोग हैं, स्टेट बैंक के भी लोग बैठे हुए हैं। सिर्फ और सिर्फ बाहर से जो पाकिस्तानी पैसा बाहर गया है उसको रिकवर करने का ये यूनिट है। उसके लिए हमने MOUs भी साइन कर लिए हैं, बरतानिया के साथ भी, स्विट्जरलैंड के साथ हम करने जा रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं उनसे भी, और उनसे अच्छी बातचीत हो रही है। दुबई से भी हम कोशिश करेंगे। हमारी सिर्फ कोशिश है उनसे इंफॉर्मेशन लेना। ये इंफॉर्मेशन स्विट्जरलैंड से बड़ी 2014 के बाद कोई भी ले सकता था, लेकिन किसी ने कोशिश नहीं की लेने की, तो वो भी हम ले रहे हैं। तो ये हम पैसा लेके आ रहे हैं। हमने अब एक्सपोर्ट्स के लिए खास तौर पे अपनी इंडस्ट्री की मदद किया ताकि एक्सपोर्ट्स बढ़े, इन्वेस्टमेंट हम लेके आ रहे हैं। इंशाल्लाह आप देखेंगे आने वाले दिनों में पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट भी आ रही है, गवर्नेंस सिस्टम ठीक कर रहे हैं, चोरी रोक रहे हैं, बिजली की एक और तरीका हम कोशिश कर रहे हैं कि बिजली की चोरी रोकें, पावर जनरेशन प्लांट ठीक करें, ट्रांसमिशन लाइन्स ठीक करें, लेकिन इसको टाइम लगेगा। अभी सिर्फ एक ही तरीका है कि हम ये जिस तरह की चोरी हुई है पाकिस्तान में ये रिकवर करें। तो मैं अभी बताऊंगा कि हम कैसे जा रहे हैं, लेकिन मैं अब फिर वापस आता हूं हमारे मंडेला साहब के ऊपर, कि जिस तरह की उन्होंने ऐसे लगा कि जैसे पता नहीं कौन सी क्यामत आ गई, कि जनाब उनको बुला लिया तफ्तीश, और हमारी मुझे कह रहे हैं, क्या मैं विक्टिमाइजेशन कर रहा हूं कि ये जनाब इमरान खान करवा रहा है विक्टिमाइजेशन? उनके लोग बोल रहे थे, विक्टिमाइजेशन होती है जब आप इक्तदार में आके लोगों के ऊपर वो केसेस करते हैं जो बेबुनियाद होते हैं। ये विक्टिमाइजेशन हम कैसे करें? ये जो केसेस हैं, ये 10-10 महीने पहले केस चल रहे हैं। ये जो केस है, ये वो केस है जिस पे मुझे बड़ा इतराज हुआ कि चेयरमैन नैब ने एक स्टेटमेंट दी इलेक्शन से पहले। उन्होंने कहा कि जी हम इलेक्शन से पहले अब कोई केसेस शहबाज शरीफ के ऊपर नहीं करेंगे, उनको हम नैब पे नहीं बुलाएंगे। मैं हैरान हो गया देख के,
یہ کون سا انصاف ہے؟ مجھے بڑا اختلاف ہے اپنے نیب کے چیئرمین سے. یہ ایسے ہی ہے کہ جناب ایک کرکٹ میچ ہو رہا ہے, میچ فکسنگ میں کوئی پکڑا جائے اور وہ کہنے جی ابھی ہم نہیں پکڑیں گے, جب سیریز ختم ہوگی پھر پکڑیں گے. وہ آسٹریلیا کے اندر وہ آسٹریلیا ساؤتھ افریقہ میچ, آسٹریلین کپتان جو کہ آسٹریلین کی تاریخ کا شاید سب سے بڑا کھلاڑی نکل رہا ہے, وہ بال ٹیمپرنگ میں پکڑا گیا. تو یہ ایسے ہے کہ آسٹریلین بورڈ کہنے جی پہلے سیریز ختم ہو جائے پھر ایکشن لیں گے. قانون تو وہ ہوتا ہے جب کوئی جرم ہوتا ہے اب ایکشن لیتے ہیں. تو نیب چیئرمین کہہ رہے ہیں نہیں جی پہلے الیکشن ہو جائے پھر, اور اب نون لیگ والے کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں جی یہ الیکشن کو متاثر کرنے کے لیے کیا ہے. یہ سات سات آٹھ آٹھ مہینے سال پہلے کیسز شروع ہوئے تھے, یہ کیسز بہت پہلے ختم ہو جانے چاہیے تھے. کہتے ہیں جی عمران خان نے کیسز کرائے ہیں. اگر عمران خان کے نیچے آج نیب ہوتی تو کم از کم 50 لوگ جیلوں میں ہوتے آج. یہ شکر کریں میرے نیچے نیب نہیں ہے. میں تو اب دیکھ رہا ہوں نا چیزیں, ایف آئی اے میرے نیچے ہے, آئی بی میرے نیچے ہے, اب تو ایف بی آر کے میں یہ جو چیزیں دیکھی ہیں جو لوگوں کے ہم نے چیزیں نکالی ہیں. میں ہمیشہ مجھے پتا تھا کہ کرپشن بہت بڑی ہو رہی ہے پاکستان میں, مجھے اندازہ نہیں تھا کتنی کرپشن ہو رہی ہے اس ملک میں. ابھی میں یہ جو جتنے بھی وہ میں دیکھ رہا تھا سارے لائنوں میں بیٹھ کے بڑی شکلیں بنا کے کہ جی بڑا ظلم ہوا شہباز شریف سے, میں ان کی شکلیں دیکھ رہا تھا, ان میں سے مجھے کئی وہ لوگ نظر آ رہے تھے جو مجھے پتا ہے ان کے کتنی بڑی ابھی ان کا بھی نام آنے والا ہے. اور مجھے لگ رہا تھا وہ اس لیے اونچی اونچی شہباز شریف کے لیے نہیں بول رہے تھے کہ ان کو کوئی شہباز شریف کسے بہت پیار ہے یا ان کو لگتا ہے کہ یہ بے قصور ہے, وہ ڈرے ہوئے ہیں ان کی باری آنے والی ہے اور ان کی باری آئے گی. یہ جو ڈرامے ہو رہے ہیں نا جی, جمہوریت خطرے میں ہے, یہ جمہوریت بچانے کے لیے سارے اکٹھے ہو رہے ہیں. یہ سارے یاد رکھ لیں کہ جو بھی آپ نے مظاہرے کرنے ہیں, آپ نے اگر دھرنا دینا تو میں کنٹینر آپ کو دے دیتا ہوں, اسمبلی میں اگر آپ نے کوئی شور مچانا ہے بے شک مچائیں. میں اپنی قوم سے وعدہ کر کے ہوں کہ میں نے ایک ایک کو پکڑنا ہے, ایک کو نہیں میں نے چھوڑنا. جو انہوں نے اس قوم سے ظلم کیا, ہمارے بچے بچے کو مقروض کیا ہے, یہ کان کھول کے سن لو کہ ایک کو تمہارے کو نہیں میں چھوڑوں گا. کوئی این آر او نہیں ہوگا, جتنا مرضی شور مچانا مچاؤ. اس قوم کو آپ نے, ہمارے بچوں بچوں کو, ان کا جو حق تھا, جو بیچارے آدھی آبادی, ہمارے آدھے بچے سٹنٹڈ گروتھ ہے, غذا نہیں ملتی پوری. یہاں بیماریاں دیکھیں پاکستان میں, ہیپاٹائٹس سی کی ایپیڈیمک ہے, سب سے زیادہ گندا پانی پینے کی بیماریوں سے بچے مر رہے ہیں ہمارے. دنیا میں تقریباً سب سے زیادہ عورتیں مرتی ہیں ڈیلیوری پہ, ہمارے ہسپتالوں میں چار چار لوگ بستروں پہ ہیں. اور یہ لوگ جو اس ملک کو بے دردی سے انہوں نے چوری کی ہے, یہ سمجھتے ہیں کہ بلیک میل کر لیں گے کہ جی مظاہرے کر کے اور ہم کچھ نہیں کریں گے. میں پھر سے آپ کو کہتا ہوں, آپ اور قوم کو کہتا ہوں, آپ قوم کو کہہ رہا ہوں بے فکر ہو جاؤ, ہم نے کسی کو نہیں چھوڑنا. یہ ملک, اگر اس ملک کو ہم نے نکالنا ہے اس دلدل سے, تو جب تک ہم کرپشن کے اوپر قابو نہیں پائیں گے یہ ملک نہیں نکلتا. ملیشیا کے اندر کل ان کے ایکس پرائم منسٹر کی بیوی کو انہوں نے ملین لانڈرنگ میں پکڑ لیا, انہوں نے تو نہیں کہا جمہوریت خطرے میں آ گئی ہے. ادھر ساؤتھ کوریا کے ایکس پریزیڈنٹ کو 15 سال کی کرپشن میں جیل دے دی ہے, وہاں تو جمہوریت خطرے میں نہیں ہوئی. چائنا کے اندر 4 سالوں میں 400 سے زیادہ وزیروں کو جیلوں میں ڈالا ہے, کئیوں کو پھانسیاں دی ہیں, وہاں تو ان کی گروتھ نہیں رکی, وہ تو سب سے تیزی سے آگے بڑھ رہی ہے. یہاں جس کو ہاتھ ڈالو جمہوریت خطرے میں آ جاتی ہے. ادھر وہ بلاول بھٹو کی سٹیٹمنٹ ہے, وہ جی اپوزیشن لیڈر کو پکڑ لیا. جمہوریت تکڑی تب ہوتی ہے جس جمہوریت کے اندر احتساب ہوتا ہے, جس جمہوریت میں حکمرانوں جواب دہ ہوتے ہیں. مجھے انہوں نے وکٹمائزیشن کی یہ بات کرتے ہیں, میں نے جب سے پیناما اٹھایا 6 میرے اوپر کیسز کیے انہوں نے الیکشن کمیشن پہ, انہوں نے 33 میرے اوپر ایف آئی آر کاٹی دہشت گردی کے اوپر, انہوں نے میرے اوپر سپریم کورٹ میں کیس کیا,
एक साल मैंने जवाब दिया सुप्रीम कोर्ट में, मैं तो कोई इख्तदार में ही नहीं कभी रहा था, मेरे 40 साल पुराने रिकॉर्ड्स के जवाब दिए सुप्रीम कोर्ट में, 40 साल पुराना कॉन्ट्रैक्ट दिखाया, मैं बाहर से कमाई करके पाकिस्तान पैसा लेके आ रहा हूँ, पाकिस्तान का फायदा करवा रहा हूँ, मैंने एक साल जवाब दिया, मैंने तो नहीं लोग इकट्ठे किए सुप्रीम कोर्ट के बाहर, मैंने तो नहीं, मैं आपको पता है कि अगर स्ट्रीट पावर है किसी के पास तो वो तहरीक इंसाफ के पास है, ये तो मुश्किल से पैसे दे के कीमे के नान खिला के 50 लोग जमा करते हैं, हम वहाँ लाखों लोग जमा कर सकते थे, मैंने तो नहीं कुछ किया, मैंने जाके जवाब दिया, पूरी अदालत को सेटिस्फाई किया, यहाँ इनको पकड़ो, वो बड़े भाई को पकड़ो, वो जाके नैब से कहते जी मेरे सवालों का जवाब नहीं दिया, चोरी आपने की और जवाब और नैब वाले दें आपको, इधर जाके शहबाज शरीफ वो मंडेला बने हुए हैं, वहाँ शोर मच रहा जी, वो औरतें शक्लें बनाई हुई हैं, पता नहीं कौन सा आसमान नीचे गिरने लगा है, ये ब्लैकमेल, ये इस मुल्क का साहिब इक्तदार ब्लैकमेल करता है, आपस में मिले हुए होते हैं, यूनियन है इनकी करप्शन की, हम जी इलेक्शन इकट्ठे लड़ रहे हैं, अब तक वो नून लीग और वो जो मैं बड़ी देर से कह रहा था ये पीपल्स पार्टी और नून लीग और ये जरदारी और ये शरीफ, ये हमेशा मैं कितनी देर मेरी आप स्टेटमेंट्स आपने कहीं पता होगा, मैं कहता था कि नूरा कुश्ती है, ऊपर से लड़ाई अंदर से भाई भाई, अब ये साबित हो गया इकट्ठे मिल के जनाब भाई भाई इलेक्शन लड़ रहे हैं, तहरीक इंसाफ को रोकना है वो जमहूरियत खतरे में डाल रही है, आप जो मर्जी करें इकट्ठे हों, कौम के सामने सब पता चल जाएगा कि जब एक ही करप्शन को हाथ डाला जाता है सारी करप्शन की वो यूनियन इकट्ठी हो जाती है, कोलेशन मिल जाती है करप्शन की, सिर्फ एक मकसद होता है, कोई दीनी जमात हो है, कोई अपने आप को लिबरल कहता है, कोई पता नहीं सेंट्रिस्ट कहता है, करप्शन इशू आती है सब इकट्ठे हो जाते हैं, किस लिए, जमहूरियत बचाने के लिए, ये जमहूरियत बचाने के लिए इकट्ठे हो रहे हैं, मैं आज आपको फिर से कह रहा हूँ कि इंशाल्लाह हमने अपने मुल्क में ये जो महंगाई आने वाली है, क्योंकि कर्ज़े वापस करने हैं, कर्ज़े तो वापस स्वाए लोगों के ऊपर चीज़ें महंगी करके और कर्ज़े कैसे इकट्ठे कैसे वापस करेंगे, सिर्फ एक ही तरह वापस करेंगे, इनसे हमने पैसा निकालना है, उसके लिए मैं नैब चेयरमैन को आज फिर से कह रहा हूँ, किसी किस्म की आपको मदद चाहिए, वकील चाहिए, इन्वेस्टिगेटर चाहिए, गवर्नमेंट देने के लिए तैयार है आपको, मुझे मेरे ख्याल में आपकी स्पीड बहुत स्लो है, मैं होता तो मैं फिर से कह रहा हूँ कम से कम 50 अभी बड़े बड़े मुर्गों को मैंने जेल में डाला होता, मैं उनको पूरी हेल्प दे रहा हूँ, और उसके अलावा इंशाल्लाह आने वाले हफ्ते पे हम एक कानून निकालने लगे हैं विसल ब्लोअर एक्ट, और साथ साथ विटनेस प्रोटेक्शन, हम क्या करने लगे हैं कि हम एक कानून निकालेंगे कि जो भी किसी करप्शन, जो हुकूमत के ख़िलाफ़ करप्शन हुई हो, जो भी उसकी निशानदेही करेगा और वो रिकवरी मिलेगी उसको 20% हम उसका देंगे, और मैं तो अब अरबों रुपए की बात कर रहा हूँ, अब सोचें 1 अरब रुपए का 20% क्या होगा, कितना आसान है कमाई सबके लिए, तो जो भी निशानदेही करेगा हम कानून बाय लॉ हम उसको 20% दिलवाएंगे उससे जो रिकवरी हो, तो आप सब ये ज़्यादा मुश्किल आपका प्रोफेशन है, आप सब अगर कोशिश करें कि आप कोई 2-3 अरब रुपया आराम से आप कमा सकते हैं जिस तरह की चोरी है, अब सोचें कि अगर एक फलूदे वाले के बैंक अकाउंट में 2 अरब रुपया जा सकता है तो कितने पैसे की आप बात कर रहे हैं, ये अच्छा ये क्यों फलूदे वाले के पास आया, दो ये करते क्या हैं कि लोगों के आईडी कार्ड्स ले लेते हैं, बड़े बड़े गवर्नमेंट के कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, कॉन्ट्रैक्ट से ओवर पैसा निकालते हैं, वो पैसा रखते हैं ये आईडी कार्ड लेके बैंक अकाउंट, उधर पैसा चला जाता है, उसके बाद उस पैसे को निकाल के डॉलर्स में कन्वर्ट करके बाहर भेज देते हैं, मुल्क को पहले तो नुकसान होता है जो पैसा चोरी होता है कौम का, फिर जब डॉलर लेके बाहर भेजते हैं वो दुगना नुकसान होता है जिसको मनी लॉन्ड्रिंग कहते हैं, इंशाल्लाह हम पूरी तरह करप्शन के ऊपर हाथ डालेंगे, हम करप्शन का पैसा रिकवर करेंगे, हमने बाहर से भी शुरू कर दिया और इंशाल्लाह जो बाहर की प्रॉपर्टीज़ वो भी बरतानिया का होम मिनिस्टर आए थे उनसे हमने बात की, उन्होंने एक तो पकड़ लिया है, एक वो पॉलिटिशियन का फ्रंट मैन था जिसके करोड़ों रुपया पकड़ा गया है लंदन में,
اس طرح کے انشاءاللہ ابھی آنے والے دنوں میں اور آپ کو قوم کو خوشخبریاں سنائیں گے. ہم نے یہ جو فالو کر رہے ہیں یہ ایک جو جو ایف آئی اے نے جو چیزیں دکھائی ہیں آپ حیران ہو جائیں گے کہ کتنا پیسہ ابھی تک ریکور کیا ہے. سوال یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں پہلے بھی تھیں, یہ کیوں پہلے کوئی کسی کو کیوں فکر نہیں تھی, کیوں نہیں یہ سوچا انہوں نے کہ یہ فکٹیشس اکاؤنٹس کے اوپر اربوں روپے ہے, کیوں نہیں کوشش کی, کیوں نہیں کسی نے کوشش کی دبئی کی. میں ایک اور آپ کو بتا دوں کہ ہماری جو انکروچمنٹ اینٹی انکروچمنٹ ڈرائیو چل رہی ہے اب تک 4,647 کنال زمین ہم نے اسلام آباد میں پکڑی ہے. اس کی قیمت ہم لگاتے ہیں کہ اس کی قیمت تقریباً 200 سے 300 ارب روپیہ یہ ہم نے پکڑا. یہ صرف اس کا اگر ہم ابھی اس کو بیچ سکیں تو ابھی ہمیں پیسہ مل سکتا ہے, لیکن کیونکہ اس کا ٹائم لگے گا پروسیجر بیچنے کا اس لیے ابھی ہمارے پاس اویلیبل نہیں ہے یہ اتنا پیسہ. پنجاب میں اب تک ہم 2,000 ایکڑ زمین پکڑ چکے ہیں جس میں سے ایک پولیٹیشن 2400 کنال زمین کے اوپر قبضہ کر کے بیٹھا ہوا تھا. چلیں چھوڑیں نا ان کو, آہستہ آہستہ اب پتہ چلا کہ کیوں اتنی زوروں شوروں سے یہ پتہ ہے کہ چوروں کو ڈیفینڈ کرتے تھے, کیوں کرتے تھے, کیونکہ خود سارے لگے ہوئے تھے, ساروں کی خود اسٹیکس تھے. تو انشاءاللہ آپ کو خوشخبری دیں گے, اگلے ہفتے ہم یہ قانون پاس کر دیں گے, پوری طرح تحفظ دیں گے جو بھی ہمارے سامنے چیزیں, یہ جو وٹنس پروٹیکشن جسے کہتے ہیں, جو بھی ہمارے سامنے نشاندہی کرے گا ان کو ہم پوری طرح تحفظ دیں گے. اور جس طرح میں نے کہا کہ وسل بلور جو بھی وسل بلو کرے گا اس کو انشاءاللہ 20% جائز طریقے سے اس کے پاس جائے گا, ملک کا بھی فائدہ کروا دے گا اور اپنا بھی ہمیشہ کے لیے فائدہ کروا دے گا. آپ کا ایک لوکل باڈیز پہ بھی انیشیٹو تھا جس پہ آپ متعدد اجلاس کر چکے ہیں, تو لوکل باڈیز کا سسٹم کہاں تک آپ کی جو مشاورت پہنچی سر؟ انشاءاللہ جی جو لوکل گورنمنٹ سسٹم آج میں نے پنجاب کی کیبنٹ اور پختونخوا کی کیبنٹ دونوں سے یہ ڈسکس کر لیا, ہم نے تجویز دیں گے سندھ کو اور بلوچستان کو بھی. یہ وہ بلدیاتی نظام ہے جو کہ ہم نے سارے پاکستان کا سٹڈی کیا کہ ہمارے بلدیاتی نظام کیوں نہیں کامیاب ہوتا تھا, یہ اسے سب سے سیکھ کے ہم نے ایک نظام لے کے آ رہے ہیں. اور یہ وہ نظام ہے جو کہ گاؤں کی سطح کے اوپر لوگوں کو امپاور کرے گا. تو یہ ویلج کے الیکشنز ہوں گے اور پھر تحصیل کے ڈائریکٹ الیکشنز ہوں گے تحصیل ناظم کے, اور جو ویلج کے لوگ الیکشن جیتے ہوں گے گاؤں کے وہ بن جائے گی پارلیمنٹ, اور وہ جو ڈائریکٹ الیکشن سے تحصیل کا ناظم جیت کے آئے گا اس کو امپاور کریں گے وہ تحصیل کی ڈیولپمنٹ, اور ڈائریکٹلی پیسہ نیچے جائے گا گاؤں کی ڈیولپمنٹ کے لیے. یہ انشاءاللہ یہ وہ نظام ہوگا جو کہ نیچے سے لوگوں کو امپاور کرے گا. جی اچھا خان صاحب یہ فرمائیے کہ آپ کا کمپیریزن جو ہے نا وہ آج کل طیب اردگان سے کیا جا رہا ہے, تو طیب اردگان جب 2002 میں اقتدار میں آئے تھے تو $26 بلین ترکی پہ قرضہ تھا, اور اب یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ آپ بھی انہی کی طرح جو ہے وہ پاکستان کو اوپر لے کے جائیں گے. انہوں نے قرضہ نہ لینے کا اعلان کیا, لیکن آپ کی حکومت نے جب اقتدار میں آنے سے پہلے اعلان کیا تھا کہ قرضہ نہیں لیں گے, لیکن اب دوبارہ IMF کے پاس جو ہے وہ جایا جا رہا ہے, تو کب تک ہم یہ ایکسپیکٹ کریں کہ آپ یہ اعلان کریں گے کہ قرضہ نہیں لیا جائے گا؟ دیکھیے میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے, آپ کوئی مجھے بتا دے کہ آج سے شروع کرنا نا, یہ تو اب تک جو ہوا اس سے ہمارا گورنمنٹ کا تو کوئی تعلق نہیں نا, وہ تو سارا پچھلے 10 اور 5 سال میں قرضہ چڑھا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ ہم ادھر سے نکلے کیسے. ہاں ایک طریقہ یہ ہے کہ باہر کی ہم بات کر رہے ہیں باہر کے ممالک سے کہ ہمیں تھوڑی دیر ہمارے اسٹیٹ بینک میں پیسہ رکھوا دیں تھوڑی دیر جب تک ہمارے ریزروز ہوتے ہیں. ہم سن لیں نا, ہم ہو سکتا ہے IMF کے پاس جانا پڑے, ہم ابھی دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے پاس آپشنز کیا ہیں. آپشنز یہی ہیں کہ باہر سے ہم 2-3 ممالک سے بات کر رہے ہیں, اگر وہ ہمارے بینک کے اندر پیسے رکھنے کے لیے تیار ہیں وہ ایک طریقہ ہوگا کہ ہمارے ریزروز اوپر چلے جائیں گے. یہ ہمیں ایک پیریڈ سے گزرنا پڑے گا,
جب تک کہ جو ریفارمز ہم لے کے آ رہے ہیں جو میں نے آپ کو شروع میں بتائی ایف بی آر کی لوگوں کی انویسٹمنٹ آنے گورننس سسٹم ادارے ٹھیک کرنے چوری ختم کرنی یہ جب تک یہ اس کے لیے ایک ٹائم لیگ ہے یہ آج تو نہیں ہوگا نا اگر آج شروع کریں گے چھ مہینے ایک سال کے بعد اس کا سامنے آئے گا پبلک کے اس تک یہ جو بریجنگ لون ہے یعنی یہ اس پیریڈ میں ہمیں مدد چاہیے اور اس کے علاوہ ہمارے پاس چارہ کوئی نہیں ہے تو جب تک ایک منٹ یہ جب ہم یہاں سے نکل جائیں گے میں آج آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اللہ نے اس ملک کو وہ چیزیں دی ہیں کبھی ہمیں کسی سے نہ قرضے لینے پڑیں گے سٹیج آئے گی نہ ہمیں قرضے لینے پڑیں گے نہ ہمیں کسی سے ایڈ مانگنی پڑے گی کیونکہ اس ملک میں سب کچھ ہے۔ خان صاحب یہ ایک عثمان بزدار صاحب کے حوالے سے شروع سے ایک پروسیشن بنی ہوئی ہے کہ ادھر دو سے تین ماہ ختم ہوئے اور ان کی چھٹی ہو گئی اور ایک کسی مصلحت کے تحت ان کو لگا دیا گیا تھا اور اسی وجہ سے ہمیں اپیرنٹلی ایسا لگتا ہے کہ ان کے چہرے کے اوپر ڈپریشن ہے اور کنفیوژن ہے تو اس کا کیا سولوشن نکالیں گے گارنٹی دیتے ہیں کہ یہ پانچ سال پورے کریں گے اپنے؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں کوئی عثمان جب تک تحریک انصاف کی گورنمنٹ ہے پنجاب میں عثمان بزدار آپ کے چیف منسٹر ہیں۔ سیکنڈلی میں آپ کو یہ واضح کر دوں کہ دیکھیں ہماری بڑی بدقسمتی ہے میں نے جو کامنٹس پڑھے مجھے بڑی تکلیف ہوئی کہ کس طرح کے ہمارے لوگ ہیں کہ ایک شریف آدمی ایک پاسماندہ علاقے سے آتا ہے جس میں عاجزی ہے جس کی شرافت کو لوگ غلط سمجھتے ہیں کہ ایک عاجزی ہے ایک انسان ایک ایسا انسان ہے جو دوسرے انسانوں کی قدر کرتا ہے فکر کرتا ہے اس کو کیونکہ ہمیں غلط عادت پڑی ہوئی ہے یا ہمیں بادشاہوں کی عادت پڑی ہوئی ہے پچاس پچاس گاڑیوں کے کانوائے میں چلنے کی بڑے بڑے محلوں میں رہنے کی قوم کے پیسے پہ صرف انٹرٹینمنٹ جو پانچ سال کی تھی جو پچھلے چیف منسٹر کی انٹرٹینمنٹ تھی وہ 35 کروڑ روپیہ تھی یعنی وہ عادتیں پڑی ہوئی ہیں کہ شاہانہ عوام کے پیسے یہ کنگال کر کے جو چلے گئے ہیں یہ عوام کے پیسے پہ رہ کیسے رہے تھے چار چار کیمپ آفیسز بنائے ہوئے تھے جس پہ خرچہ ٹیکس کا دیتا تھا ایک آدمی جو ابھی سے آتے ساتھ ہی دن ان کا مہینے کا پی ایم سی ایم ہاؤس کا خرچہ ہوتا تھا 55 لاکھ سے 8 لاکھ پہ آ گیا ہر مہینے کا 55 لاکھ خرچہ تھا وہ 8 لاکھ پہ آ گیا یعنی یہ چیزیں آپ اپریشیٹ کریں مجھے برا عجیب لگتا ہے کہ آپ ایک طرف تبدیلی چاہ رہے ہیں اور دوسری طرف بادشاہ چاہ رہے ہیں جی لاسٹ بتائیے گا جی جو کرے دیکھیں کرپشن صرف تب کامیاب آج تک کرپشن کی ڈرائیوز کامیاب کیوں نہیں ہوئی وہ صرف مخالفین کے خلاف ہوتی ہے وہ کامیاب تب ہوگی جب آپ کے ایسا آپ کا نیب ہو جو کسی میں فرق نہ کرے اور یہ نیب تو پہلی دفعہ یہ تو ساروں کو ہمارے پی ٹی آئی والوں کو بھی بلایا ہوا ہے مجھے انہوں نے وہ پختونخوا میں وہ ہیلی کاپٹر پہ بلایا ہوا ہے ان کے بھی بلا رہے ہیں ہم جواب دے دیتے ہیں جا کے یہ شور مچا دیتے ہیں تو اس لیے نیب تو آزاد ہے۔ بڑے بنیادی دو سوال ہیں عام انسان کے لیے جی السلام علیکم جی خان صاحب میرا کوشچن یہ جیسے ابھی آپ نے کچھ حقائق بتائے ہیں کہ ہم قرضوں میں دبے ہوئے ہیں اتنا قرض ہے ہر شعبے میں ہر ڈپارٹمنٹ تو اس کے اوپر بجلی کی جیسے قیمت بڑھنے کی آپ نے بتایا بڑھانی مجبوری ہے گیس کی بڑھانی مجبوری ہے جب آپ اس چیز پہ کور کر لیں گے جو یہ قیمتیں بڑھ رہی ہیں کیا یہ قیمتیں واپس آئیں گی؟ دیکھیں قیمتیں تب بڑھتی ہیں قیمتیں کیسے بڑھتی ہیں اب بجلی کا اگر آپ خسارہ کر رہے ہیں بجلی کا تو یا آپ قیمتیں بڑھائیں گے یا آپ اس کو سبسڈائز کریں گے سبسڈائز اب تب کر سکتے ہیں جب آپ کے پاس پیسہ ہو جب آپ کے پاس سرپلس ہو جب آپ کی خرچے اور آمدنی کے اندر بجائے آپ کے خرچے زیادہ ہوں آپ کی آمدنی زیادہ ہو تو آپ سبسڈائز کر سکتے ہیں لیکن جب آپ کا خسارہ تاریخی ہو کبھی پاکستان میں اتنے بڑے خسارے نہیں تھے جو آ جائیں چاہے آپ ٹریڈ گیپ پہ چلے جائیں اور چاہے آپ فسکل ڈیفیسٹ پہ چلے جائیں تو جب اتنا بڑا خسارہ ہے تو سبسڈائز کدھر سے کرنا ہے اس کو تو ظاہر ہے وہ قیمتیں ہی بڑھیں گی تو ہم یہ کوشش کر رہے ہیں یہ جو اصلاحات ہیں اس کا سارا
सारी इकोनॉमी को रिस्ट्रक्चर कर रहे हैं, इदारों को चेंज कर रहे हैं, रिस्ट्रक्चर कर रहे हैं, लेकिन उसका आज अगर आप करेंगे तो वो 6 महीने साल के बाद उसको अफेक्ट होगा, आज तो नहीं होने लगा। तो आज इंशाल्लाह अब एक ही तरह है कि हम ये खसारा कम कर सकते हैं और लोगों को ये महंगाई से बचा सकते हैं, वो है इनसे पैसा रिकवर करें। इसी से रिलेटेड है, आप जो सबका हुक्मरान करप्शन करते रहे, अवाम पर महंगाई आती रही, आप भी अवाम पर महंगाई लाने की बात कर रहे हैं, IMF के पास जाने की भी बात कर रहे हैं, तो अवाम का क्या कसूर है कि उनको महंगाई के इस दोबारा जाल के अंदर जो है आप उलझा रहे हैं कि गैस बिजली सब चीज़ों की कीमतें बढ़ाने की? वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान, मीडिया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान इस वक्त सहाफ़ियों से गुफ्तगू कर रहे हैं। वो एक रोज़ा दौरे पर लाहौर के अंदर मौजूद हैं और अपनी पार्टी पॉलिसी के हवाले से सहाफ़ियों के सामने ब्रीफिंग दे रहे हैं। इमरान खान का कहना है कि जब तक करप्शन ख़त्म नहीं होगी, मुल्क दलदल से बाहर नहीं निकल सकता, कौम बेफिक्र हो जाए, किसी को नहीं छोड़ेंगे। इमरान खान ने मज़ीद कहा कि जब तक PTI की हुकूमत है, उस्मान बुज़दार वज़ीर आला पंजाब रहेंगे। सारे जो सोशल इंडिकेटर्स हैं उसमें पाकिस्तान पीछे रह चुका है, पाकिस्तान पीछे चला गया है, और पीछे चला गया है मैं आपको ये वजह बता रहा हूँ। मैं 22 साल से कह रहा था कि जब तक आप करप्शन के ऊपर काबू नहीं पाएंगे, करप्शन एक मुल्क को एक कैंसर की तरह, एक दीमक की तरह खा जाती है। ये जो सारे आपके ये जो आजकल मुल्क हैं, जो आप गरीब मुल्क जिनको कहते हैं, गरीब मुल्कों की वजह ये है क्या? करप्शन। वसाइल की कमी नहीं होती, करप्शन करप्शन करती क्या है? सबसे पहले जो पैसा वाम पे खर्च होना होता है वो चोरी होकर बाहर चला जाता है। ये जो फलूदे वाले के पास 2 अरब है, इस तरह पैसा बाहर निकल जाता है। और दूसरी चीज़, पैसा चोरी करने के लिए पहले इदारे तबाह करते हैं। आप अगर इदारे तबाह ना करें, चोरी नहीं हो सकती। तो जो दो नुकसान करवाते हैं ना, पहले तो चोरी और फिर चोरी करने में इदारे तबाह, उससे डबल नुकसान होता है माशरे को, जो कि इन्होंने पाकिस्तान में किया। एक इदारा बताएं, एक इदारा बताएं पाकिस्तान का जो ठीक चल रहा है, एक मुझे बता दें गवर्नमेंट कॉरपोरेशन जो नुकसान नहीं कर रही, यूटिलिटी स्टोर जैसी भी 14 अरब रुपए का नुकसान कर रही है, एक इदारा बता दें। ये इसलिए कि पाकिस्तान के जो इंस्टीट्यूशन चेक करते हैं करप्शन को, उन्होंने इनको ख़त्म कर दिया। इसलिए जब हम क्या करेंगे, इन सबको अब ठीक करने पर लगे हुए हैं। ये जो 1.5 महीना गुजरा, ये सिर्फ और सिर्फ डिपार्टमेंट्स को, मैं बारी बारी डिपार्टमेंट्स को मिल रहे हैं, टास्क फोर्सेस बना रहे हैं इनको ठीक करने के लिए। इदारे ठीक होंगे, इदारे ठीक होंगे, टैक्स कलेक्ट होगा, चोरी कम होगी। जब आपकी डायरेक्ट, देखिए दो किस्म की टैक्सेशन है, एक है टैक्सेशन जो डायरेक्ट टैक्सेशन है। डायरेक्ट टैक्सेशन वो होती है जो पैसे वाले लोगों से टैक्स लिया जाता है। इनडायरेक्ट टैक्सेशन होती है जो चीज़ें महंगी करके टैक्स लेते हैं। दुनिया के अंदर 60% 50% डायरेक्ट टैक्सेशन पैसे वालों से टैक्स इकट्ठा किया जाता है, या 90% टैक्स इनडायरेक्ट अवाम से महंगाई करके इकट्ठा किया जाता है। हम कोशिश कर रहे हैं, हम अब टैक्स रेट बड़ा कर रहे हैं और लोगों को लेके आ रहे हैं। ये जो नोटिसेस भेज रहे हैं, ये प्रॉपर्टीज पूछ रहे हैं, FBR के अंदर हम चेक कर रहे हैं, हमने देखा है कि लोगों के पास बड़ी बड़ी गाड़ियाँ हैं, बड़े बड़े घर हैं, टैक्स नहीं दे रहे, उनको लेके आ रहे हैं टैक्स में। जब आप पैसे वाले लोगों से टैक्स लेंगे तो फिर आवाम को आपको टैक्स नहीं लगाना पड़ेगा, फिर महंगाई नहीं होगी। लेकिन इसको थोड़ा टाइम लगेगा, आज तो 1.5 महीने के बाद तो मैं कुछ नहीं कर सकता, लेकिन आप चेंज देखेंगे, 3 महीने में देखेंगे इंशाल्लाह, 6 महीने में देखेंगे, साल में देखेंगे। अच्छा खान साहब, ये बताइएगा कि इस वक्त पंजाब की जो आपकी कैबिनेट है, ये ऑलमोस्ट पिछली कैबिनेट के करीब करीब है, 40+ हैं मिनिस्टर्स और एडवाइजर्स मिला के। फेडरल कैबिनेट की तो कहीं ना कहीं कारकर्दगी नजर आती है, शायद वो डायरेक्ट आपकी एक्सेस में है या आप उनके ऊपर नजर रखे हुए। पंजाब में सवाए चंद बुजरा के, बाकी बुजरा अभी तक इन 40-50 जो दिन गुजर गए हैं कहीं नजर नहीं आ रहा। क्या वजह है कि इमरान खान की नजर से वो ओझल हैं, और अगर कोई कारकर्दगी नहीं दिखाएगा, कितनी देर तक आप ग्रेस पीरियड देंगे? लेकिन 90 दिन 100 दिन जो हमने अपने ऊपर दिए हुए हैं, 100 दिन के अंदर हम जो अवाम के सामने अपना प्रेजेंट करेंगे कि 100 दिन में तहरीक इंसाफ ने क्या कहा था और क्या किया, उसके अंदर ये वही 100 दिन का प्लान पंजाब में भी इम्प्लीमेंट हो रहा है, वही 100 दिन का प्लान पख्तूनख्वा में भी इम्प्लीमेंट हो रहा है। तो हमारी अपने ऊपर कैबिनेट्स के ऊपर पूरा जोर लगाया हुआ है, इन्होंने डिलीवर करना है।
سو دن کے اندر پرفارمنس دیکھیں گے وزارتوں وزیروں کی, اور اس کے بعد انشاءاللہ ہم فیصلہ کریں گے کہ کون سے وزیر آگے چلیں گے اور کون سے وزیروں کو ہم چینج کریں گے. میں لاسٹ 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 ہیلو, سب سے بڑی تبدیلی ہے ہم نے دیکھا کہ پرانے پرائم منسٹر پچھلے 5 سال میں اس طرح میڈیا نمائندوں کے سامنے نہیں بیٹھے تھے, نہ انہوں نے بریف کیا تھا. یہ بڑی تبدیلی ہے کہ آپ نے شاہی جو پروٹوکول تھا اس کا خاتمہ کر دیا ہے. آپ کے ساتھ گارڈ بھی نہیں آتے, کم فیس بھی ہمیں کوئی نظر نہیں آتی. پہلے آنا ہوتا تو دو دو گھنٹے روپ کا بھی نہیں آتا تھا. دوسرا یہ بتائیے گا کہ کب اتارو ملک اتارو یقین تھی جو آپ کو کہہ رہے ہیں کہ چندہ مانگتے ہیں عمران خان صاحب, کیا ان کو کہیں گے کہ وہ پیسہ کرنا ہے؟ دیکھو دیکھو لاسٹ میری بات, میں پھر سے یہ کہنا چاہتا ہوں, میں لوگوں سے 22 سال وعدہ کر رہا تھا کہ مجھے اللہ جب موقع دیا تو اللہ میں نے ان بڑے بڑے کرپٹ ڈاکوؤں کو پکڑنا ہے. مجھے کہتے جی عمران خان بڑی گالیاں نکالتا ہے. گالی کیا ہے؟ ڈاکو کو ڈاکو کہنا یہ گالی ہے. میں جو اندر دیکھ رہا ہوں, میں پھر سے آپ کو کہہ رہا ہوں, جو میں نے ایف آئی اے, کیونکہ ایف آئی اے میرے نیچے ہے, آئی بی میرے نیچے ہے, ایف بی آر سے اب میں چیزیں نکال سکتا ہوں, جو میں نے ابھی تک دیکھا ہے, میں اب کئی شکلیں میرے سامنے آ رہی ہیں. جو میں دیکھ رہا تھا وہ ٹی وی پہ بیٹھ کے شہباز شریف لگے ہوئے تھے, ان کی شکلوں پہ خوف نظر آ رہا تھا مجھے. ان کو خوف یہ نظر آ رہا ہے کہ ان کو پتہ ہے کہ مجھے پتہ چل رہی ہیں چیزیں, اور میں اپنی قوم کے سامنے وعدہ کرتا ہوں کہ میں نے ایک کو نہیں چھوڑنا. جتنے مرضی کہیں جمہوریت خطرے میں ہے, اسمبلی میں شور مچائے, جو مرضی کر لے, یہ میں نے اپنی قوم سے وعدہ کیا ہوا ہے, ایک آدمی کو نہیں انشاءاللہ چھوڑوں گا. کیونکہ جنہوں نے اس قوم سے یہ کیا ہے, جنہوں نے 28,000 ارب روپے کا قرضہ وہ اور یہ ملا کے گیس بجلی باقی قرضے ملا کے 30,000 ارب کا قرضہ چڑھا ہوا ہے, جنہوں نے یہ قوم سے یہ کیا ہے, اور یہ جب شکلیں بنا کے معصوم مظلوم شکلیں بناتے ہیں, شکلیں بنا کے جی او ہو مجھے بڑی درد ہے, خادم اعلیٰ یہ ہے, خادم اعلیٰ اصل یہ ہے, خادم اعلیٰ جو نہ فکر کرتا ہے, نہ پروٹوکول لیتا ہے, نہ کچھ کرتا ہے, لوگوں میں گھلتا ہے, غریب گھرانے کا گھر میں بجلی نہیں ہے اس کے, یہ ہے خادم جو کہ عوام کی خدمت کریں گے. وہ بڑے بڑے جاتی 70 کروڑ روپے کی دوا عوام کے ٹیکس کے پیسے پہ بنائی ہے, وہاں ان کے ذرا 65 کروڑ روپے کا صرف نواز شریف کا فورن ٹریول تھا. کیا کیا جناب 65 کروڑ روپے مجھے بتائیں, آپ نے کیا چیز کی ہے؟ مجھے ساری جگہ سے دعوتے ہیں, میں تو نہیں کہیں جاتا, میں کیوں جاؤں, میں کیوں اپنے ملک, میرا مسئلہ ملک کے اندر ہے, میں باہر کدھر چکر مار رہا ہوں. ہاں کبھی ضرورت پڑے گی جاؤں گا, جب میں یہ سمجھوں گا کہ میں میرے باہر جانے سے میری قوم کو فائدہ ہوگا, کوئی انویسٹمنٹ آئے گی, میں تب جاؤں گا. کوئی جا رہا ہے جی لنڈن میں چھٹیاں منا رہے ہیں, کوئی سارے چاروں طرف چکر لگا رہے ہیں, ملک کا برا حال کر کے چلے گئے ہیں. یہ جس طرح انہوں نے بے دردی سے پاکستان کو استعمال کیا ہے, بزنسز بنائی ہیں اپنی, ان کے ساتھ ان کے لوگ, مجھے ان کی بھی چیزیں پتہ چل رہی ہیں. جتنی زیادہ جو شور مچاتے تھے, جب پتہ تھا کہ پینما میں پکڑا گیا ہے پرائم منسٹر, ان کو سروں کو ٹی وی پہ انہوں نے کہا ہوا تھا کہ انہوں نے باہر ہمیں پتہ ہے کہ ان کے فلیٹس ہیں, اور بعد میں جا کے مکر گئے کیونکہ انہوں نے خود چوریاں کی ہوئی ہیں, کیونکہ وہ ساتھ ملوث تھے, اور اب مجھے پتہ چلتا جا رہا ہے. تو میں دیکھ رہا تھا وہ جو شور مچا رہے تھے نا بڑی زور زور سے شہباز شریف کے لیے, میں دیکھ رہا تھا کہ کتنی دیر جیل سے باہر رہیں گے, زیادہ نہیں رہیں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ. وزیراعظم عمران خان صحافیوں سے گفتگو کر رہے تھے. وزیراعظم ایک روزہ دورے پر لاہور کے اندر موجود ہیں. انہوں نے کہا کہ ایک بھی کرپٹ بندے کو نہیں چھوڑیں گے. انہوں نے مزید کہا کہ ایک سال میں تبدیلی آپ سب کو نظر آئے گی. ٹیکس نیٹ کو بڑا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. 100 دن کا پلان خیبر پختونخوا اور پنجاب میں عمل درآمد ہو رہا ہے. وزیراعظم عمران خان کی جانب سے کہا کہ ملک میں کرپشن ہو رہی ہے, اس بات کا اندازہ تو تھا, لیکن کرپشن اتنی ہو رہی ہے اس بات کا